हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब दामत बरकातुहुल आलिया अभी दौरे पाकिस्तान में तशरीफ़ ला रहे हैं। उनका एक मुख्तसर तारुफ में आपको बताना चाहता हूँ कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब की शख्सियत क्या है। वो 1965 में बम्बई के इलाका में पैदा हुए और बम्बई के अंदर वो पैदाइश उनकी होती है, फिर वो तालीम हासिल करते हैं और फिर MBBS डॉक्टर बनते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको किसी और काम के लिए चुना हुआ था। अब MBBS डॉक्टर तो बन गए, लेकिन उनको दीन की तरफ ऐसा शगफ था कि वो मुताला करते थे और दीन को, मुख्तलिफ अदियान को पढ़ते थे। एक फ़िक़्ह है, हदीस है, एक है उस पर रिसर्च करना, एक है अदियान मुख्तलिफ दीनों पर, यानी यहूदी, ईसाई, हिंदुइज़म। अब उन्होंने इस पर जो है मिस्र की जामिया अज़हर से बाकायदा तौर पे PhD की डिग्री भी हासिल की और उन्होंने वहाँ से माशाल्लाह ये पढ़ा और फिर उसके बाद इनको जो है ना आगे मज़ीद मुताले का शौक़ हुआ और ये आगे बढ़ते चले गए और अफ्रीका के बहुत बड़े दाई अहमद दीदात जो थे रहमतुल्लाह अलैह, जो बहुत ज़्यादा इस्लाम की तबलीग करके कालों को, ख़ास तौर पे जो अंग्रेज़ हैं उनको इस्लाम में लाने वाले और उनके शकूक व शुबहात दूर करने की एक महारत रखते थे, ये उनके करीब चले गए, उनसे शागिर्दी इख्तियार कर ली और यहाँ तक कि इनको उन्होंने अपना इतना करीब कर लिया कि ये उनके ख़ासुल ख़ास शागिर्द बन गए। इन्होंने उनसे बहुत ज़्यादा जो है दीन सीखा और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस हासिल की। अच्छा, आपको एक चीज़ बताऊंगा कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब जो हैं, इनकी ज़बान में हद दर्जे लुकनत है और ये बोलते हुए लुकनत इनके अंदर आती है और ये बोल खुल के नहीं सकते, बचपन की बात है। और फिर उसके बाद भी अब एक अमल ये ऐसा करते हैं जो हर वक्त इनको बताया गया था कि ज़बान आपकी जारी हो जाएगी, कल्ब जारी हो जाएगा और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये उस वजीफ़े को पढ़ते रहते हैं। वो मैं आपको बताता हूँ कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब जो है लुकनत की वजह से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी लुकनत थी। अल्लाह ताला ने उनको सूरह ताहा के दूसरे रुकू की पहली आयत है, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो ये आयत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए दुआ नाजिल हुई, आपने पढ़ी, अल्लाह ने आपका सीना ज़बान जारी कर दी। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब कसरत के साथ हर वक्त ये पढ़ते हुए आपको नजर आएंगे। मैं उनसे मिलने के लिए गया, मलेशिया में पुत्रा जाया, उनकी बिल्डिंग में घर है, तो वहाँ मस्जिद में नमाज भी इकट्ठे पढ़ी, मुलाकात भी हुई उनसे। तो आप यही आयत पढ़ते जाते थे और बड़ी नफासत वाले, बड़े नरम मजाज, सादा तबीयत, कोई गुरूर, तकब्बुर, आओ हटो बचो नहीं और कोई बहुत जाओ हशमत नहीं। वो बंदा जिसका 2000 सन में अमेरिका के अंदर जब वहाँ के बहुत बड़े पादरी, जो टॉप का पादरी था अमेरिकन, जिसका नाम विलियम कैम्बल था, और उसके साथ लाइव मुनाजरा हुआ कि इस्लाम हक है या क्रिश्चियन मजहब। अब ये इनका लाइव मुनाजरा अमेरिकन टीवी चैनल्स ने दिखाया और कई दिन तक लाइव चलता रहा। आखिर में विलियम कैम्बल जो है वो शिकस्त खुर्दा हुआ, हार गया। वो साबित नहीं कर सका कि ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत तक रसूल और नबी हैं। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ऐसा आशिक़ रसूल है कि इन्होंने साबित किया कि क़यामत तक सिक्का मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चलेगा और आपके हाथ पे लाइव ये वीडियो, आपके मुनाजरा चल रहा था। 34,000 अमेरिकन मुसलमान हुए और फिर उसके बाद और ज़्यादा आपका ये आगे बढ़ता चला गया, यहाँ तक कि हिंद के अंदर एक बहुत बड़ा पंडित था रविशंकर, उसके साथ इनका मुनाजरा लाइव हुआ और उसमें वो भी अपने मजहब को हक साबित नहीं कर सका और उसके बाद जो है हजारों लोग आपके हाथ पे फिर मुसलमान हो गए और इस तरह आपके हाथ पे धड़ाधड़ आपका हजारों का मजमा होता था। पीस टीवी में दिखाते थे, आपने चैनल अपना बनाया, फिर दीगर इंग्लिश चैनल आपने बनाए। अब आपको पीस टीवी पर हजारों का मजमा और हजारों में कई सौ लोग धड़ाधड़ कलमा पढ़ते नजर आते थे और आप ऐसे कंप्यूटर की तरह सारों को जो है उनके मज़ाहिब पर, उनके अदियान पर दलाइल देते थे। आपको अल्लाह ताला ने ये दुनिया के अंदर इस वक्त तकाबुल अदियान में सबसे माहिर पैदा किया है, सबसे माहिर बनाया है
اور آپ کے ہاتھ پہ لاکھوں لوگ کلمہ پڑھ چکے ہیں۔ آپ دیکھیے بمبئی میں آپ کا عالمی امن آپ کا کانفرنس ہوتی تھی، لاکھوں لوگ اس میں شرکت کرتے تھے، پھر آپ کے ہاتھوں پہ لاکھوں لوگ مسلمان ہو گئے، تو وہاں پر جو انتہا پسند ہندو ہیں ان کو بہت زیادہ ٹینشن ہوئی کہ یوں تو یہ مسلمان بڑھتے چلے جائیں گے، آپ کو بین کر دیا، آپ کے خلاف جو ہے کس طرح مہم چلائی گئی، جیسے مولانا کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو 10 سال سزا عمر قید ہوئی کہ آپ لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں زبردستی، حالانکہ وہ تبلیغ کرتے ہیں لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں۔ اصل ہے ہی اسلام جو ہے حق مذہب اور یہ فطرت کے قریب ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب جو ہے ان کو وہاں سے ہجرت کرنا پڑا، اب وہ پھر وہاں سے ملائیشیا تشریف لے گئے، آپ کو ملائیشیا کا عالمی ایوارڈ وہاں کے صدر نے عطا فرمایا، شارجہ کا ایوارڈ آپ کو وہاں کے پریزیڈنٹ نے عطا کیا، دبئی کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے آپ کو ایوارڈ دیا عالمی امن کا اور داعی کا، یعنی تبلیغ قرآن کا، اور پھر آپ کو گیمبیا کی سرکاری پروٹوکول کے ساتھ وہاں کے قومی دن میں پروٹوکول کے ساتھ جو ہے مدعو کیا گیا، پھر قطر میں جو فیفا ورلڈ کپ ہوا آپ کو اسپیشل پروٹوکول کے ساتھ لایا گیا، اور آپ کی سپیچ کی وجہ سے کتنے لوگ مسلمان ہوئے آپ نے لائیو دیکھا۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے وہ کمال دیا ہے کہ دنیا آپ کے پیچھے دوڑتی ہے۔ میں نے خود ملائیشیا میں جب آپ کی خدمت میں گیا اور آپ کا اخلاق دیکھا، آپ نے خود مجھے کہا کہ میں مفتی تقی عثمانی صاحب سے بہت متاثر ہوں، اور آپ نے فرمایا کہ میں فقہ کی بات نہیں کرتا، اس لیے جو لوگ ان کے خلاف بول رہے ہیں نا، اور وہ پاکستان کیوں آ رہے ہیں، پاکستان میں وہ آئیں گے تو ہم سے مناظرہ کریں، یہ لوگ غلط کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کبھی ایک بندے کو کلمہ نہیں پڑھایا، ان لوگوں نے جو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب دامت برکاتہم العالیہ پہ اعتراض کر رہے ہیں، انہوں نے تو مسلمانوں کو کافر ڈکلیئر کیا ہوا ہے، یہ تو مسلمانوں کے خلاف فتوے لگانے والی قوم ہے۔ تو یہ ڈاکٹر ذاکر نائک وہ ہے جو ان لوگوں کو کلمہ پڑھاتا ہے جو فرینچ بولنے والے ہیں، جو مسلمان نہیں تھے، ان کے ہاتھ پہ مسلمان ہوئے، امریکن ہیں، انگلینڈ والے ہیں، چاہے وہ دنیا کے کسی افریقہ کی بستی میں بستے ہیں، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک کی اللہ نے لکنت والی زبان میں وہ تاثیر رکھی ہے کہ جو ان کی سپیچ سنتا ہے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن جاتا ہے۔ تو وہ چیلنج کرنے والے، فتوے دینے والے ہوش کے ناخن لیں، کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے تبلیغ کرنے والا فرد ہے، اور حضور کے دین میں امت کو لا رہا ہے، اور حضور کی امت میں اضافہ کر رہا ہے، اور آپ اس کے خلاف فتوے دے رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں مجھ سے مناظرہ کرو۔ آپ تو اپنے محلے کے لوگوں کو مطمئن نہیں کر سکتے دلائل کے ساتھ، آپ کا علمی مقام یہ ہے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک وہ ہے جو امریکن کو، کینیڈین کو، افریقنوں کو، انڈونیشیا والوں کو، چائنا والوں کو، رشیا والوں کو، اور دنیا کے بڑے بڑے جو پنڈت کہلاتے ہیں، پادری کہلاتے ہیں، وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے سامنے نہیں بیٹھ سکتے۔ تو آپ گلیوں محلوں کے جو اپنے بنے ہوئے ہیں فن خان، آپ اس کے سامنے کیا کھڑے ہو سکتے ہیں؟ اس لیے آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں اضافے کے لیے، تبلیغ کے لیے، لوگوں کو دین کی طرف آنے کے لیے جو بھی قدم اٹھائے اس کے معاون بن جائیں۔ روز محشر اس قدم اٹھانے والے کے ساتھ آپ کا بھی حصہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ وہ پاکستان تشریف لا رہے ہیں، ان کا آنا پاکستان کے لیے اور دنیا میں پاکستان کی شان، عزت جہاں اسلام کی تو بڑی ہوئی ہے، پاکستان کی اللہ اور بڑھا دے، اسے مضبوط کر دے، اسے مستحکم کر دے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب بہت نفیس، محبت کرنے والے، سادہ مزاج آدمی ہیں، اور ایسا آدمی لاکھوں لوگ اس پہ کروڑوں روپیہ جو ہے لٹاتے ہیں، لیکن اپنی ذات کے لیے نہیں رکھتا۔ لباس پرانا پہنتے ہیں، گاڑی پرانی یوز کر رہے ہیں، چپل پرانے پہنے ہوئے ہیں، ٹوپی پرانی پہنی ہوئی ہے، اور بات کا انداز بھی وہی عام سا ہے جیسے یہ بندہ فقیر ہے، اللہ کے رسول کا دین کا فقیر ہے۔ تو ہم نے تو بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو مزید عزت دے، شان دے، اور ہمیں ہر داعی قرآن و سنت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا خادم ہے، ہم اس کے خادم ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔